सके, मुनारिफ हो गए, और उसके बाद अल्लाह के दीनी के दुश्मन बनकर खड़े हो गए। ये तो बहुत दूर की जिद में जा पड़े हैं। इन्न ज़ालिमीन लफ़ी शिकाकिन बईद वलयअलम अल्लज़ीना ऊतुल इल्म। यही वो प्रोसेस है। ये फितना उठता है, एक हंगामा होता है, ब्रेन स्टॉर्मिंग होती है। इसी से तो जान लेते हैं वो लोग कि जिनको इल्म दिया गया है, अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिक, कि बेशक ये कुरान उनके रब की तरफ से हक है। असल में बज़ाहिर फितना होता है, लेकिन फितना किसके लिए होता है? फी कुलूबिहिम मरज़, उनके लिए फितना होता है। लेकिन इसी फितने के अंदर हदायत भी नहा होती है उन लोगों के लिए कि जिनके दिलों के अंदर ईमान है, और उसका नतीजा ये निकलता है कि वो ईमान उनका और बढ़ जाता है। फयुमिनू बिही फतुख़बित लहू कुलूबुहुम, वो उस पर ईमान ले आते हैं और उनके दिल उसके आगे झुक जाते हैं, गोया पहले से बढ़कर उनका ईमान में और इजाफा हो जाता है। व इन्नल्लाह लहादिल लज़ीना आमनू इला सिरातिम मुस्तकीम, और बेशक अल्लाह ताला अहले ईमान को हिदायत देता है सिरात मुस्तकीम की तरफ। वो शैतान सिरात मुस्तकीम पे बेशक बैठा हो और उसके चेले चांटे भी उसकी हिदायत के तहत कुरान मजीद के अंदर जो है तगय्युर और तबद्दुल कर रहे हों, फिर भी अल्लाह ताला अहले ईमान को सीधी राह दिखा देता है, वो उनके वसाविस में नहीं आते, और ये शैतान ही का इल्का होता है उनकी तरफ। इन्न शयातीन लयूखून इला औलियाइहिम लियुजादिलूकुम, बेशक शयातीन, एक बड़ा शैतान ही नहीं, उसके चेले चांटे भी इंसानों में से अपने चेले चाटों की तरफ वही करते हैं ताकि वो तुम्हारे साथ मुबाहसा कर सकें, तुम्हारे साथ आर्गुमेंट कर सकें और तुम्हारे अंदर वसाविस पैदा कर सकें। इसीलिए हमें यह हुक्म दिया गया कि जब भी कुरान पढ़ो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया करो। ये नहीं कहा जब सैन में जाओ तो पढ़ के जाया करो, वहां शैतान होता है। ये सिरात मुस्तकीम पर होता है, और सिरात मुस्तकीम की तरफ रहनुमाई करने वाला कुरान मजीद है। लिहाजा जब कुरान मजीद को पढ़ो तो उस वक्त जो है अल्लाह की पनाह मांग लिया करो उस शैतान मरदूद से। और साथ ये भी कि जो तुम्हारे दिलों के अंदर वसवसा अंदाजी करता है, खन्नास, वो जो लफ्ज इस्तेमाल किया गया था कि ये नॉक डाउन तो होता है, नॉक आउट नहीं होता, उसके लिए कुरान का लफ्ज क्या है? खन्नास। जब आप उसे पीछे हटाते पीछे हट जाता है और फिर वापस आ जाता है। और ये खन्नास सिर्फ जिन शैतान नहीं है, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति जी वन्नास। आप भूले हुए हैं कि इंसान भी शैतान होते हैं। वो लोग तो जो अल्लाह की किताब के अंदर तबद्दुल की जरूरत कर ले, उसको मानी पहनाने के लिए तैयार हो जाए और कलम उठा लें। आप मुझे बताएं, ये जरूरत तो शैतान की नहीं हुई आज तक। कम से कम उसने बाहर निकलकर एलानिया अल्लाह की किताब के मुकाबले में कोई किताब तो नहीं पेश की, लेकिन अल्लाह की किताब के अंदर नए मानी निकालने की जरूरत कर लेना, यह तो शैतान से भी बढ़कर काम है। लिहाजा ये इन सबसे पनाह मांगनी चाहिए। और फला तो मुकज़्ज़बीन में जो बात कही गई है वो ये है कि इनकी बात की तरफ ध्यान भी नहीं देना है, मानना तो दूर की बात, उनको कान लगाकर सुनना और उनकी तरफ हमदर्दी के जज्बात रखना, इससे भी रोका गया है। बाद लोगों को मेरी बात जो है बहुत बुरी लगेगी, लेकिन वो बड़े सादा लो लोग हैं। मैं सच्ची बात करता हूं, सादा लो लोग हैं। हमारे दीन ने अगर मोहब्बत का पैगाम दिया है तो उसने जहाद का भी हुक्म दिया है। उसने ये भी कहा है जब जानी को कोड़े मारो तो तुम्हारे दिल में नरमी ना आने पाए। उसने ये भी कहा है कि ये जो अल्लाह के दुश्मन लोग हैं, शैतान की पार्टी लोग हैं, इनको तुम्हारे ऊपर उंगली रखने की कोई हिम्मत ना हो, कहीं उंगली घसाने की हिम्मत ना पड़े इनके, तुम्हारे अंदर इन्हें सख्ती मिलनी चाहिए। असल में ये सख्ती अपनी फलाह के लिए है, अपनी निजात के लिए। ये सख्ती ही ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह है जो हर तरह के शयातीन को आपसे दूर भगाएगी। वगरना ये कि उनको करीब आने का मौका मिल गया तो फिर वसाविस पैदा करना तो उनका काम है। ये तो सारी चीज थी जो मैंने मनफी नोयत की आपके सामने रखी। इसमें एक चौथा मकाम भी ज़हन में रख लीजिएगा, सूरह मुदस्सिर में जहां अलैहा तिस्अत अशर आया है, उसके बाद भी अल्लाह ताला ने जो बातें बताई हैं वो भी इसी से मिलती जुलती हैं कि वो फितना बनता है काफिरों के लिए और उन लोगों के लिए कि जिनके दिलों में रोग है। जो लोग इन आयात को मिलाकर पढ़ेंगे बात इंशाअल्लाह ताला उन पर बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि ये कौन लोग हैं। हकीकत में ये वही मुनकरीन हदीस और मुनकरीन सुन्नत लोग हैं। और ये इनकार सुन्नत जो है, इस हवाले से समझ लीजिए, इस उम्मत के अंदर आज तक जितने फितने उठे हैं वो इनकार सुन्नत ही की बदौलत उठे हैं। चुनाचे पहला फितना उठा मुसलमा कज़्ज़ाब का। आपको मालूम है उसका नारा क्या था? कफाना हदायतल कुरान।
ہمارے لیے قرآن کی ہدایت کافی ہے. خوبصورت ترین نعرے کے اندر انکار سنت ساری کی ساری موجود ہے. اس کے بعد خوارج کھڑے ہوئے, انہوں نے کیا کہا؟ حسبنا کتاب اللہ, ہمارے لیے اللہ کی کتاب کافی ہے. ایک نئی, ہر دور کے مریضوں کو اصل میں سب سے زیادہ جو شے کھلی ہے وہ رسالت ہے. چنانچہ آپ کو معلوم ہے کہ منافقین کا مسئلہ بھی یہی تھا. وہ کہتے تھے ہم محمد الرسول اللہ کی اطاعت کیوں کریں, اللہ کو مانتے ہیں, آخرت کو مانتے ہیں. شخصی اطاعت ان پر گراں تھی. اسی لیے تو سورہ نساء کی 84 آیات میں سب سے زیادہ زور اس بات پر دیا گیا کہ جب تک آپ ان کی شخصی اطاعت نہ کرو گے تمہارا ایمان معتبر ہے ہی نہیں. اسی حوالے سے سمجھ لیجئے, پہلا فتنہ جنہوں نے کھڑا کیا, نئی شریعت لانے کی کوشش کی, اور جو کھڑا ہوا مسلمہ کذاب, اس نے بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیچ سے نکالنے کی کوشش کی. اس کے بعد خوارج نے بھی یہی کوشش کی. اور یہ کہ پھر جب آج لوگ کہتے ہیں 9/11 کے بعد کے تہذیبوں کا تصادم شروع ہو گیا, حقیقت میں تو آپ کو تو معلوم ہے کہ یہ تہذیبوں کا تصادم آج سے شروع نہیں ہے, یہ 400 سال سے شروع ہے. اسی تہذیبوں کے تصادم کے اندر مداحنت کے لیے اور لبریکیشن کے لیے سر سید احمد خان نے کوشش کی تھی. اور اسی کے بعد پھر یہ وہ بات آگے بڑھی. پھر غلام احمد پرویز جو بیوروکریٹ تھا, اسی ایلیٹ کلاس سے تعلق رکھتا تھا, اس نے اچھی طرح محسوس کر لیا کہ جب تک ہم محمد رسول اللہ کو نہیں کاٹیں گے قرآن کے سے, اس وقت تک ہم اپنے مطلب کا دین اکبری نہیں بنا سکتے. اب تو اس کے لیے صحیح تر لفظ جو ہے دین پرویزی ہے, وہ نہیں بنایا جا سکتا. لیکن اس کو بھی ناکامی ہوئی, اور ہم نے یہ سمجھا کہ یہ فتنہ ختم ہو گیا. حالانکہ اس فتنے نے پورے شدت کے ساتھ ہماری اونچی کلاس میں اب سرایت کی, اور اس وقت آپ کے چوٹی کے سارے لوگ ذہناً تقریباً پرویزی ہیں. آپ جا کر مل کے دیکھ لیجئے, وہ تقریباً پرویزی ہیں. اور اسی چیز کو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں ہمارے بعض دانشور, جن کے باغوں اصل میں یہ چھینکا ٹوٹا ہے, جو عرصے سے اس بات کے متمنی تھے کہ ہم ایک نئی شریعت بنائیں. یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ 80s کی بات ہے, جب ہمارے یہ جو قریبی پڑوسی بیٹھے ہوئے ہیں علامہ جاوید احمد گاندھی صاحب, اس وقت انہوں نے کہا تھا, ڈاکٹر صاحب نے یہ پوچھا تھا ان سے کہ آپ کیا آخر کرنا کیا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا آپ تو اس طرح ایک نیا دین بنا لیں گے جو باتیں آپ کر رہے ہیں. تو انہوں نے فرمایا تھا نہیں, نیا دین نہیں, ہم نئی شریعت بنانا چاہتے ہیں, ایک نئی فقہ کی تدوین کرنا چاہتے ہیں. ان کے دل میں تو یہ خواب ایک عرصے سے تھا. اب اسی بلی کے باغوں یہ چھینکا ٹوٹا, اور ہمارے صدر صاحب کا بھی یہی خواب بن گیا. چنانچہ فوراً ان کو اٹھایا ہے, اسلامی نظریاتی کونسل میں لے کے گئے ہیں, اور اب لاہور میں ایک ادارہ بن رہا ہے جس میں ملک کے دانشور بھی, اور دانشوروں سے مطلب آپ سمجھ لیجئے کہ کون سے دانشور, اور بیرون ملک سے بھی دانشور آ کر مل بیٹھیں گے اور شریعت اسلامی کی تدوین نو کریں گے. اور وہ جیسی کچھ شریعت اسلامی ہوگی آپ سمجھ لیجئے یہ وہ فتنہ ہے کہ جس سے ہم نے خود بھی بچنے کی کوشش کرنی ہے, اپنے آباد کو بھی بچانے کی کوشش کرنی ہے. اسی فتنے میں شاید آگے بڑھ کر فتنہ دجال بھی بننا ہے, لہذا چوکنے بہت زیادہ ہونے کی ضرورت ہے. اس حوالے سے چند ضروری چیزیں جو ہمارے پیش نظر رہنی چاہیے, ان میں سب سے پہلے ہمیں بالکل کلیئر ہونا چاہیے کہ قرآن کے ساتھ سنت کا تعلق کیا ہے. اس حوالے سے جتنا بھی لٹریچر ہم پڑھ سکیں وہ تھوڑا ہوگا. میں اس وقت چند باتیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. دیکھیے, قرآن مجید نے جس شے کو بینہ قرار دیا ہے, وہ روشن چیز کے جو حق و باطل میں تمیز کر دے, اس کو کہا کہ وہ رسول ہیں اللہ کے جو صحیفے پڑھتے ہوئے آئے پاکیزہ صحیفوں میں سے. گویا بینہ کا جب بھی ذکر آئے گا تو اس میں رسول مقدم ہوگا, صحیفہ مؤخر ہوگا. یہ بات بھی آپ کو شاید حیران کرے, قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زندہ معجزہ ہے, کوئی شک نہیں. لیکن جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوہ صفا پہ کھڑے ہو کے وا صباحا کا نعرہ لگایا, قرآن کہاں تھا؟ وہاں دلیل کے طور پر کیا شے پیش کی؟ اپنی ذات پیش کی ہے. میں تمہیں یہ کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے فوج ہے, میرے کہے کو مانو گے کہ نہیں مانو گے؟ تو اصل زور کس بات پر ہے؟ جب منکرین انکار کرتے ہیں آخرت کا, اللہ محمد رسول اللہ سے کرواتے ہیں قل بلا وربی لتبعثن, اس میں زور کس بات پر ہے؟ قسم پر ہے یا کسی دلیل پر ہے؟ اور اگر قسم پر ہے تو وہ قسم کھا کون رہا ہے؟ اصل زور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا ہے. اسی سے سمجھ لیجئے قرآن میں ابھی کہیں نہیں آیا تھا کہ آپ نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نمازیں پڑھنی ہیں. صحابہ نے کس کی بات مان کر بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نمازیں پڑھی ہیں؟
اور قرآن اس کو یہ کہتا ہے